सैयद कहता है, जरा इस नक्शे को गौर से देखिए। यूरोप के ऊपरी हिस्से में जहां सब कुछ पीसफुल है, हर मुल्क अपनी जगह अपनी बाउंड्री के अंदर, मगर नीचे आते आते इस एक छोटे से खित्ते में मैप कुछ कंफ्यूज हो जाता है। यहाँ हर माउंटेन के पीछे एक नई जुबान शुरू हो जाती है और हर रिवर की दूसरी तरफ एक नया रिलीजन। पिछली एक सदी में इस खित्ते ने दुनिया का मैप 2 मर्तबा बदला है। पहली बार एक गोली से और दूसरी बार खुद अपने ही हाथों से। इस खित्ते का नाम है बाल्कन्स और सबसे दिलचस्प बात यह है, जिस नाम से हम इस पूरे खित्ते को पहचानते हैं वो खुद एक जियोग्राफिकल मिस्टेक से पैदा हुआ। चलिए इस खित्ते की कहानी को शुरू से सुनते हैं। सबसे पहले सवाल ये पैदा होता है कि लफ्ज बाल्कन आया कहां से। ये लफ्ज तुर्की जुबान से निकला है। उस्मानी या ऑटोमन दौर में ये लफ्ज इस्तेमाल होता था एक खास किस्म के जंगल से ढके हुए पहाड़ी सिलसिले के लिए। इसका लग़वी मतलब है घना जंगली पहाड़ या पहाड़ों का सिलसिला। ये लफ्ज सबसे पहले 1940 में तहरीर हुआ, जब एक इटालियन एम्बेसडर ने पोप के नाम खत लिखा था। तो उस खत में सिर्फ बल्गेरिया के एक खास पहाड़ी सिलसिले को बाल्कन कहा गया था। तो याद रखिए, उस वक्त ये सिर्फ एक पहाड़ का नाम था, ना कि पूरी पेनिसुला का। तो फिर ये नाम पूरे खित्ते पर कैसे छा गया? 1808 में एक जर्मन जियोग्राफर अगस्त ज़्योन ने एक नया मैप बनाया। उसका ख्याल था कि ये बाल्कन पहाड़ी सिलसिला एड्रियाटिक सी से लेकर ब्लैक सी तक पूरे पेनिसुला के एन बीच से गुजरता है। इसी बुनियाद पर उसने पूरे खित्ते बाल्कन पेनिसुला नाम दिया। मगर असल बात तो ये है, बाल्कन पहाड़ी सिलसिला पूरे पेनिसुला को क्रॉस ही नहीं करता, बल्कि ये सिर्फ बल्गेरिया तक महदूद है। यानी जिस नाम से हम इस पूरे खित्ते को, पूरी हिस्ट्री को और उसके करोड़ों लोगों को पहचानते हैं, वो एक मैप मेकर की छोटी सी गलतफहमी से पैदा हुआ था। इस खित्ते में आमतौर पर इन 8 ममालिक अल्बानिया, बोस्निया एंड हेर्ज़ेगोविना, बल्गारिया, क्रोएशिया, कोसोवो, मोंटेनेग्रो, नॉर्थ मैसिडोनिया और सर्बिया को शामिल किया जाता है। इसके अलावा ग्रीस, रोमानिया, स्लोवेनिया और टर्की के कुछ यूरोप वाले हिस्सों को भी शामिल करते हैं, क्योंकि इन ममालिक का कुछ हिस्सा इन्हीं पेनिसुला में आता है। और ये कि इन ममालिक और बाल्कन्स की तारीख गहरी तरह जुड़ी हुई है। जमीन की बात करें तो बाल्कन पेनिसुला 3 तरफ से पानी से घिरा है। मगरिब में एड्रियाटिक और आयोनियन सी से, जनूब में आइगियन सी और मशरिक में ब्लैक सी से। और जमीनी इलाका ज्यादातर पहाड़ी सिलसिला है। मगरिब में डिनेरिक एल्प्स, बल्गेरिया में बाल्कन्स माउंटेन्स और जनूब में रहडोप और पिंदस के पहाड़ी सिलसिले। अब अगर दरियाओं की बात करें तो डैन्यूब रिवर इस खित्ते की शाहरग है, जो कई मुल्कों से गुजरता हुआ ब्लैक सी में जा गिरता है। और इस तरह ये टूटी फूटी पहाड़ी जमीन है जिसने इस खित्ते की तारीख को शक्ल दी। चले अब हजारों साल पहले की बात करते हैं। इस खित्ते के सबसे पुराने और मशहूर बाशिंदे इलेरियंस और थ्रेशियंस के बारे में, 2 कदीम कौमें जिनका नाम आज भी अल्बानिया और बल्गेरिया की तारीख से जुड़ा हुआ है। फिर वक्त गुजरने के साथ जनूब में ग्रीक तहजीब ने जन्म लिया, वो तहजीब जिसने दुनिया को डेमोक्रेसी, फिलॉसफी और थिएटर जैसी बुनियादी चीजें दी। और फिर वक्त आया अलेक्जेंडर द ग्रेट का, जिसकी मैसिडोनियन सल्तनत बाल्कन से लेकर एशिया तक फैली। उसके बाद रोमन्स आए, सड़कें बनाई, शहर बनाए, पूरा खित्ता अपनी सल्तनत का हिस्सा बनाया। जब रोमन अंपायर 2 हिस्सों में तकसीम हुई तो बाल्कन्स मशरकी रोमन अंपायर या बैजेंटाइन अंपायर का मरकजी हिस्सा बन गए। और फिर 6वीं और 7वीं सदी में नॉर्थ के स्लेव कबीले आकर यहाँ बसने लगे। वही लोग जिनके असरात आज भी सर्ब, क्रोएट और बोस्नियक जैसी कौमों में मौजूद हैं। और फिर शुरू हुआ वो दौर जिसने बाल्कन्स पर बहुत गहरा असर छोड़ा, यानी उस्मानी सल्तनत। 14वीं सदी में
عثمانی ترک بالکنز کی طرف بڑھنے لگے۔ 1399 میں سربین فوج اور عثمانی فوج کے درمیان کوسوو کے میدان میں ایک بہت بڑی جنگ ہوئی، جسے تاریخ میں آج بھی یاد کیا جاتا ہے۔ 1453 میں کانسٹینٹینوپل کی فتح کے بعد اور اگلی چند دہائیوں میں تقریباً پورا بالکن خطہ عثمانی سلطنت کا حصہ بن چکا تھا۔ 400 سال سے زیادہ عثمانی حکومت یہاں قائم رہی۔ اس دور نے بالکنز کو نئی شکل دی، اسلام تیزی سے پھیلا، نئی زبانیں اور فن تعمیر آیا، اور ایسی میکسڈ تہذیب بنی جو آج بھی ساراییوو کی گلیوں اور اسکوپیے کے پرانے بازاروں میں صاف نظر آتی ہے۔ اور پھر آیا وہ لمحہ جب نقشہ ایک بار پھر تبدیل ہوا، یعنی بالکن وارز، جب 1912 میں سربیا، بلگیریا، گریس اور مونٹے نیگرو نے مل کر ایک اتحاد بنایا اور عثمانیہ سلطنت کے خلاف جنگ چھیڑ دی، اور یوں شروع ہوئی پہلی بالکن وار۔ اور اس وار میں عثمانیوں کو اپنی تقریباً تمام یورپن زمین کھو کر بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑا، مگر فتح کا جشن زیادہ دیر تک نہ چل سکا۔ کچھ ہی مہینوں بعد 1913 میں خود فتح مند ملک میسیڈونیا کی تقسیم پر آپس میں لڑ پڑے، اور یہاں شروع ہوئی دوسری بالکن وار۔ اور ان دونوں جنگوں نے بالکن کا نقشہ ہمیشہ کے لیے بدل دیا، اور وہ ٹینشن پیدا کیا جو صرف ایک سال بعد 1914 میں آرچ ڈیوک فرانز فرڈینینڈ کی ڈیتھ کی صورت میں پھوٹ پڑا، اور پوری دنیا پہلی جنگ عظیم میں گھسیٹ لی گئی۔ یہی وجہ ہے کہ بالکنز کو اکثر وہ بارود کا ڈھیر کہا جاتا ہے جس نے پوری دنیا کو آگ لگا دی۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد ایک نیا خواب دیکھا گیا کہ بالکنز کے سلیو لوگ ایک ہی ملک میں رہیں۔ 1918 میں سربز، کرویٹس اور سلوونز نے مل کر ایک نیا ملک بنایا جو بعد میں یوگوسلاویا کہلایا، یعنی جنوبی سلووں کا ملک۔ لیکن دوسری جنگ عظیم میں یہ ملک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوا، مگر جنگ کے بعد ایک عظیم رہنما جوزف براز ٹیٹو نے اسے دوبارہ جوڑ دیا، اور ان کی رہنمائی میں یوگوسلاویا میں 6 جمہوریتیں شامل تھیں، جو کہ سلووینیا، کرویشیا، بوسنیا اینڈ ہرزیگووینا، سربیا، مونٹے نیگرو اور میسیڈونیا تھے۔ 1980 میں ٹیٹو کی موت تک یہ ملک قائم اور دائم رہا۔ اس کے دور میں یوگوسلاویا نے ایک انوکھا راستہ چنا، نہ پوری طرح مغرب کے ساتھ، نہ سوویت یونین کے ساتھ، بلکہ نان الائنڈ ملکوں کی صفوں میں۔ مگر 1980 میں ٹیٹو کے انتقال کے بعد اس کی بنائی ہوئی چھت میں کریک پڑنے لگے، پرانی قومی ٹینشنز دوبارہ زندہ ہو گئیں۔ 1991 میں سلووینیا اور کروشیا نے آزادی کا اعلان کر دیا۔ سلووینیا میں جنگ چھوٹی اور جلد ختم ہو گئی، مگر کروشیا میں یہ ایک لمبی اور خونی جنگ میں بدل گئی۔ پھر 1992 میں بوسنیا اور ہرزیگووینا نے بھی آزادی کا اعلان کر دیا، اور یہاں سے شروع ہوئی بالکنز کی سب سے دردناک جنگ۔ 1995 میں ہزاروں بے قصور لوگ مارے گئے۔ یہ ایک ایسا معاملہ تھا جسے دنیا کی عدالتوں نے بعد میں نسل کشی یعنی جینوسائیڈ تسلیم کیا۔ اسی سال ڈیٹن ایگریمنٹ طے ہوا اور جنگ اپنے اختتام کو پہنچی۔ میسیڈونیا، جو بعد میں نارتھ میسیڈونیا کہلایا، پرامن طریقے سے 1991 میں ہی الگ ہو چکا تھا، مگر کوسوو میں ٹینشن کی وجہ سے 1998 اور 99 میں ایک اور جنگ شروع ہوئی، اور جب 2008 میں نیٹو نے مداخلت کی تب جا کر یہ جنگ اختتام کو پہنچی۔ 2008 میں کوسوو نے بھی باقاعدہ آزادی کا اعلان کر دیا، جسے دنیا کے اکثر ملکوں نے تسلیم کیا، مگر سربیا آج تک تسلیم نہیں کرتا۔ اور 2006 میں مونٹے نیگرو نے بھی ایک پرامن ریفرنڈم کے ذریعے سربیا سے اپنا راستہ جدا کر لیا۔ یوں ایک ملک جو کبھی 6 جمہوریتوں پر مشتمل ہوتا تھا 7 مختلف ملکوں میں بکھر گیا۔ تو آخری سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس چھوٹے سے خطے کی اہمیت آج بھی اتنی زیادہ کیوں ہے؟ تو بات کچھ یوں ہے کہ یہ خطہ آج بھی یورپ اور ایشیا، مشرق اور مغرب کے درمیان ایک تجارتی راستہ ہے، اور انرجی پائپ لائن اکثر اسی زمین سے گزرتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ
क्रोएशिया 2013 में यूरोपियन यूनियन का हिस्सा बन चुका है और अल्बानिया, मोंटेनेग्रो, नॉर्थ मैसिडोनिया, सर्बिया और बोस्निया इस वक्त EU में शामिल होने की कतार में खड़े हैं। इस वक्त ये खित्ता यूरोप की सबसे बड़ी सियासी तब्दीली का सेंटर बना हुआ है। और तीसरी बात यह कि शायद सबसे अहम और पुरानी दुश्मनियां पूरी तरह खत्म नहीं हुई। कोसोवो और सर्बिया के दरमियान टेंशन आज भी मौजूद है। बोस्निया का निज़ाम हुकूमत आज भी नाजुक है। बाल्कन्स हमें याद दिलाते हैं कि तारीख कभी मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं होती, वो सिर्फ खामोश हो जाती है अगली बारी के इंतज़ार के लिए। दोस्तों, ये थी बाल्कन्स की कहानी, उन पहाड़ों की जिनका नाम एक गलती से पड़ा, उन कौमों की जो बार बार टूटकर फिर भी खड़ी हुई, और उस खित्ते की जिसने दुनिया का नक्शा 2 बार बदला। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलें। सैयद कहता है।